बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशी की रात यानी शब ज़फ़ाफ़ के मसाइल। दूल्हा को अपना हाथ दुल्हन के सर पर रखकर अल्लाह जल्ल शानहू का नाम लेना चाहिए और दुल्हन के लिए बरकत की दुआ करनी चाहिए। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स जब किसी औरत से शादी करे, उसे चाहिए कि उसकी पेशानी पर हाथ रखकर अल्लाह जल्ल शानहू का नाम ले और बरकत की दुआ करे और यूं कहे कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरहा व खैर मा जबलतहा अलैहि व अऊज़ु बिका मिन शर्रिहा व शर्रि मा जबलतहा अलैहि। ऐ अल्लाह, मैं उसकी भलाई और उसकी फितरी आदतों की भलाई का सवाल करता हूँ और मैं उसकी बुराई और उसकी फितरी आदतों की बुराई से आपकी पनाह मांगता हूँ। दूल्हा और दुल्हन को चाहिए कि 2 रकात नफिल नमाज पढ़कर अल्लाह ताला से खैर और बरकत की दुआ करें। दूल्हा को चाहिए कि दुल्हन के साथ नरमी से बात करें और उसे खाने पीने की कोई चीज़ पेश करें। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा के पास तशरीफ़ लाए तो दूध का एक प्याला साथ लाए, खुद तनावुल फरमाया और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा को दिया तो उन्होंने अपना सर झुका लिया और शर्मा गईं। बिलाशुबा ये बीवी को मानूस करने और उससे वहशत दूर करने का बेहतरीन जरिया है और बाहमी मुद्दत व मोहब्बत के बंधन का मजबूत करने का सबब भी यही है। इसलिए कि जैसा मशहूर है कि हर आने वाले के साथ एक कसमी दहशत भी साथ आती है और हर अजनबी पर वहशत तारी हो जाया करती है। मुबाशरत व हम बिस्तरी के आदाब में से एक अदब ये भी है कि दूल्हा दुल्हन दोनों बिल्कुल बरहना नहीं होने चाहिए। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हकीकतन अल्लाह ताला बाहया और सतर वाले हैं और हया और पर्दा को पसंद करते हैं। नीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम बरहना होने से बचो, इसलिए कि तुम्हारे साथ वो फरिश्ते हैं जो तुमसे सिवाय कज़ाए हाजत और हम बिस्तरी के औकात के जुदा नहीं होते, लिहाजा उनसे हया करो और उनका इकराम करो। हम बिस्तरी के आदाब में से ये भी है कि इब्तदान छेड़छाड़ और बोसो किनार से होनी चाहिए। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स अपनी बीवी पर मिसले जानवर के न पड़ जाए, बल्कि दोनों के दरमियान पहले कोई कासिद होना चाहिए। पूछा गया कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कासिद कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बातचीत और बोसा। इसी हदीस की बिना पर इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अहयाउल उलूम में लिखते हैं कि जब शौहर अपनी ख्वाहिश पूरी कर चुके तो उसे चाहिए कि अपनी बीवी को भी इस बात का मौका दे कि वो भी अपनी ख्वाहिश पूरी कर ले। इसलिए कि बसा औकात औरत को देर से अंजाल होता है, इसलिए इस मौका पर उससे अलहदगी अख्तियार कर लेना उसकी ईज़ा का सबब बनता है, बल्कि बाज़ दफ़ा तो मुनाफरत का ज़रिया बन जाता है। हम बिस्तरी के आदाब में से ये भी है कि ये दुआ मांगे, बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान मा रज़क़तना। ऐ अल्लाह, हमको शैतान से बचा ले और शैतान को इस औलाद से दूर फरमा दे जो तू हमें अता फरमाए। तो अगर अल्लाह ताला ने उनके लिए औलाद लिखी होगी तो शैतान उसको कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। बीवी से जिस तरह चाहे हम बिस्तरी कर सकता है, बशर्ते कि ये काम फर्ज यानी अगले रास्ता के जरिए हो। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए बमंज़िला खेत के हैं, सो अपने खेत में जिस तरह होकर चाहो आओ। मतलब यह है कि अपनी बीवियों से हम बिस्तरी इस राह से जहां से विलादत होती है
جس کیفیت سے چاہیں کر سکتے ہیں، خواہ سامنے کی طرف سے ہو یا پیچھے کی طرف سے یا پہلو کے بل لیٹ کر۔ اگر ایک مرتبہ ہم بستری کے بعد دوبارہ خواہش ہو تو مستحب یہ ہے کہ پہلے وضو کر لیں، اس لیے کہ دونوں صحبتوں کے درمیان وضو کر لینے سے نشاط میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی سے صحبت یعنی ہم بستری کرے اور دوبارہ پھر وہی کام کرنا چاہیں تو اسے چاہیے کہ وضو کر لیں، اس لیے کہ وضو کرنے سے دوبارہ صحبت میں زیادہ نشاط پیدا ہوتا ہے، اور اگر دونوں ہم بستریوں کے درمیان غسل کر لیا جائے تو یہ اور زیادہ بہتر ہے، جیسا کہ حدیث سے ثابت ہے۔ میاں بیوی دونوں کے حق میں افضل یہ ہے کہ غسل کرنے میں جلدی کریں، اور اگر سونے سے پہلے سستی کی وجہ سے غسل نہ کر سکیں تو مستحب یہ ہے کہ کم از کم وضو کر کے سوئیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے بیان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایسا ہی معمول ثابت ہوتا ہے۔ میاں بیوی ایک غسل خانے میں ایک ساتھ بھی غسل کر سکتے ہیں، اس لیے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ میں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک برتن سے غسل کر لیا کرتے تھے جو میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان رہتا تھا۔ ہم دونوں کے ہاتھ ایک دوسرے کے ہاتھ سے اس برتن سے ٹکرایا کرتے تھے، آپ مجھ سے سبقت لے جایا کرتے تھے، حتیٰ کہ میں یہ کہا کرتی میرے لیے بھی چھوڑ دیجئے، میرے لیے بھی چھوڑ دیجئے۔ میاں بیوی کو مندرجہ ذیل باتوں سے احتراز ضروری ہے۔ میاں بیوی کے لیے یہ قطعاً حرام ہے کہ وہ دوسروں کے سامنے اپنے خلوت اور تنہائی کی باتیں زبان یا اشارے سے بیان کریں۔ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں درجہ کے اعتبار سے سب سے بدتر وہ شخص ہوگا جو اپنی بیوی سے ہم بستری کرے اور پھر اس کے راز کو دوسروں کے سامنے بیان کرے۔ مرد کے لیے عورت کے پچھلے راستے سے صحبت کرنا حرام ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی طرف نظر رحمت نہ فرمائیں گے جو اپنی بیوی کے پچھلے راستے سے صحبت کرے۔ نیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عورتوں کے پچھلے راستے سے صحبت کرتا ہے وہ ملعون ہے۔ اس میں شک نہیں کہ پچھلے راستے میں صحبت کرنا، ہم بستری کرنا جسم و صحت کے لیے مضر ہونے کے ساتھ ساتھ اخلاق و شرافت کے بھی خلاف ہے۔ حیض و نفاس کی حالت میں عورت سے ہم بستری کرنا حرام ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے تو حیض کے زمانہ میں تم عورتوں سے جدا رہا کرو۔ حالت نفاس میں عورتوں سے ہم بستری کی حرمت قیاس سے ثابت ہے، یعنی نفاس کو حیرت پر قیاس کیا گیا ہے، اس لیے کہ دونوں کا سبب و علت یعنی اذا ایک ہی ہے اور یہ حرمت اجماع امت میں ثابت ہے۔ ہاں، شوہر ان حالات میں اپنی بیوی کی ناک گھٹنوں کے درمیان حصے سے لباس کے اوپر سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، لیکن لباس کے نیچے سے فائدہ اٹھانا درست نہیں، تاکہ وہ شرعاً حرام اور مضر صحت شے کا مرتکب نہ ہو جائے۔ اس لیے کہ جو شخص اپنے جانوروں کو چراگاہ کے ارد گرد چراتا ہے اسے اس بات کا ڈر رہتا ہے کہ وہ جانور چراگاہیں میں نہ گھس جائیں، لہٰذا مسلمان کو چاہیے کہ اپنے دین و صحت کے اعتبار سے محتاط رہے اور اپنے معاملات و تصرفات اور کردار میں اس پہلو کو اختیار کرے جو زیادہ احتیاط و تقوی کا